वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएंगे गैपको के 8 एक्साइज की तरक्की से हाल ही होने वाली सीटों पर तबादले कर दिए गए। ऑपरेशन के 3 एक्साइज का भी तबादला कर दिया गया। तफसील बता रहे हैं मुनव्वर विरक। जी मुनव्वर, बताइएगा इस हवाले से क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, गैपको के 8 एक्सियंस की तरक्की की खाली होने की वजह सीटों पर तबादले कर दिए गए और ऑपरेशन के 3 एक्सियंस का भी तबादला कर दिया गया। पेप्को की अथॉरिटी की तरफ से जारी करदा अहकामात के मुताबिक मिर्जा फैसल नफीस की खिदमत लेस्कियो के सुपुर्द कर दी गई। शेख अमानुल्लाह को पेप्को, अशरफ अली और इम्तियाज चीमा को मैप्को और मोहम्मद बूटा गुराया और मौजम फैसल को फेस्को में रिपोर्ट करने की हदायत जारी की गई है, जबकि हाजी अशरफ की बतौर SI सियालकोट और शबीर अहमद भट्ट SI नारोवाल के तौर पर अपनी खिदमत जारी रखेंगे। डिवीजनल नंबर 2 के एक्सियन जवेद अख्तर को डिवीजनल नंबर 3 में तैनात कर दिया गया, जबकि एक्सियन हाफजाबाद तसद्दक अयूब को डिवीजनल नंबर 2 में तैनात कर दिया गया। डिप्टी डायरेक्टर टेक्निकल मोहसन अली को एक्सियन हाफजाबाद तैनात किया गया है। जी बहुत शुक्रिया मुनव्वर विरक हमें तफसीलात से अपडेट करने का। सिविल अस्पताल डस्का में तैनात स्पेशल फिजिशियन सर्जन डॉक्टर्स कमरों से गायब रहने लगे, असिस्टेंट ड्यूटियां सर अंजाम देने लगे। शहरी सरापा एहतजाज बन गए। मजीद इस हवाले से जानते हैं हाफिज मोहम्मद अली से। जी मोहम्मद अली, आगाह कीजिएगा इस हवाले से क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, सिविल अस्पताल डस्का में तैनात स्पेशलिस्ट फिजिशियन सर्जन डॉक्टर्स कमरों से गायब रहने लगे, असिस्टेंट्स ड्यूटियां सरे अंजाम देने लगे। डॉक्टरों ने अपने असिस्टेंट्स को सीटों पर बिठा दिया है, जो मरीजों का चेकअप करने की बजाय इन्हें ये कहकर टाल देते हैं कि सीनियर डॉक्टर्स मीटिंग में हैं, कल आकर चेकअप करा लें। स्पेशलिस्ट डॉक्टरों की ड्यूटी से गायब रहने की वजह से दूर दराज से चेकअप कराने के लिए आने वाले मरीजों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। मरीजों ने वजीर आला सूबाई वजीर हेल्थ से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। जी बहुत शुक्रिया हाफिज मोहम्मद अली हमें तफसीलात से अपडेट करने का। वजीराबाद कारखाने में आतिशज़दगी से 50 लाख मालिकी फर्नीचर, मशीनरी और बेंसें जल गई। मकीनों ने अपनी मदताब के तहत आग बुझाई। अहलियाने इलाका का कहना है फायर ब्रिगेड के बरवक्त ना पहुंचने से ज्यादा नुकसान हुआ। इस हवाले से तफसील बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे डॉक्टर अकबर। जी अकबर, आगाह कीजिएगा इस हवाले से क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, वजीराबाद के नवाही इलाका बहराम में मोहम्मद बूटा मुगल के लकड़ी के कारखाना में अचानक आग लग गई, जिसने देखते ही देखते पूरी इमारत को लपेट में ले लिया। कारखाने में फर्नीचर तैयार किया जाता था और मालिक ने अपनी कीमती भैंसें भी अंदर ही बांध रखी थी। ज़राए के मुताबिक आग लगने से कारखाने में तकरीबन 50 लाख रुपए का नुकसान हुआ। लाखों रुपए की 5 भैंसें, कीमती मशीनरी, लकड़ी और तैयार फर्नीचर भी जल गया। अहले इलाका के मुताबिक फायर ब्रिगेड का अमला कॉल करने के बावजूद बार वक्त मौका पर ना पहुंच सका। अपनी मदद आपके तहत आग बुझाने की कोशिश करते रहे। जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर अकबर हमें तफसीलात से अपडेट करने का। डिप्टी कमिश्नर सुहेल अशरकी ज़ेर सदारत आबादत गाहों के NOC केसेज मंजूरी के लिए मस्जिद कमेटी का इजलास। 91 दरखास्तों में से 9 को NOC जारी। तरक्की केसेज को नामुकम्मल रिकॉर्ड बनाकर दोबारा विजिट करके आइंदा इजलास तक रिपोर्ट तलब कर ली। तफसील बता रहे हैं नुमाइंदा रेजिडेंट फखर नवीद। जी फखर, आगाह कीजिएगा इस हवाले से क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, डिप्टी कमिश्नर सुहेल अशरफ की ज़ेर सदारत इबादत गाहों के NOC केसेज मंजूरी के लिए मस्जिद कमेटी का इजलास मुनक्कद हुआ। इजलास में 91 मसाजिद को NOC के लिए दरखास्तें पेश की गईं, जिनमें से सिर्फ 9 को NOC जारी किया गया, जबकि बाकी केसेज को नामुकम्मल रिकॉर्ड की बिना पर दोबारा विजिट करके आइंदा इजलास तक रिपोर्ट तलब की गई है। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर ने बताया कि जिन केसेज में इत्तफाक़ राय या ज़ाब्ता इखलाक से मुतल्लक मेंबरान ने अमन कमेटी में इत्तफाक़ राय नहीं है, इनका मस्जिद कमेटी की तरफ से तश्कील करदा सब कमेटी दोबारा दौरा करेगी। और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर अली अकबर बिंडर, चेयरमैन डिविजनल इत्तेहाद बैनुल मज़ाहब कमेटी कारी सलीम ज़ाहद केसेज का जायजा लेंगे और अपनी रिपोर्ट पेश करेंगे, जिस पर आइंदा 15 रोज में दोबारा इजलास बुलाकर NOC जारी करने का फैसला किया जाएगा। जी बहुत शुक्रिया फखर नवीद हमें तफसीलात से अपडेट करने का। बेकाबू कोरोना मजीद खतरनाक 24 घंटे के दौरान 60 अमवात, 2963 नए मरीज रजिस्टर्ड हुए।
نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق پنجاب میں 1,24,804، سندھ میں 1,87,684، خیبر پختونخوا میں 50,506، بلوچستان میں 17,540، گلگت بلتستان میں 4,761، اسلام آباد میں 33,420، جبکہ آزاد کشمیر میں 7,427 کیسز رپورٹ ہوئے۔ ملک میں کورونا سے ایک دن میں 60 افراد جاں بحق، جس کے بعد وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 8,547 ہو گئی۔ وفاقی وزیر اسد عمر کا کہنا ہے کہ کورونا کے مریضوں اور اموات میں روز اضافہ ہو رہا ہے، پیڑیاں والے ہماری نہیں تو اعتذار حسن کی ہی سن لیں۔ وفاقی وزیر اسد عمر نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ ڈاکٹرز، دینی طبقہ، میڈیا اور ہر ذی شعور انسان کا پیغام ہے کہ احتیاط کریں۔ انہوں نے کہا ہسپتالوں میں مریضوں کا اضافہ ہو رہا ہے اور اموات بڑھ رہی ہیں، ہم سب کو اپنی اور اپنے پیاروں کی خاطر احتیاط کرنی چاہیے۔ کورونا سے بچاؤ کے لیے لاہور کے مزید علاقوں میں سمارٹ لاک ڈاؤن لگ گیا۔ شہر کے 55 مقامات سمارٹ لاک ڈاؤن پالیسی کے تحت بند، شہریوں کی آمد و رفت محدود کر دی گئی۔ اس حوالے سے مزید بات کرتے ہیں اپنے نمائندے فیصل قمر سے۔ جی فیصل، آگاہ کیجئے گا اس حوالے سے، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی، کورونا کے خلاف حکومت کی جانب سے احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے لاہور کے مزید 55 مقامات پر سمارٹ لاک ڈاؤن نافذ کر دیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر نے نوٹیفکیشن جاری کر دیا ہے۔ متاثرہ علاقوں میں داتا گنج بخش، گلی بدردین چوک، ٹیمپل روڈ مزنگ، زبیدہ پارک، مولانا مودودی اسٹریٹ اچھرا، محمدی پارک، شالیمار ٹاؤن، سلطان پورہ، مدینہ کالونی چوک، گلشن راوی، نیلم بلاک، اقبال ٹاؤن، آصف بلاک، رضا بلاک، سکندر بلاک، راوی بلاک اور نشتر بلاک شامل ہیں۔ متاثرہ علاقوں میں تمام شاپنگ مالز، ریسٹورنٹ، نجی اور سرکاری دفاتر بند رہیں گے۔ اس کے علاوہ دودھ کی دکانیں، چکن، مٹن اور فش کی دکانیں اور بیکریاں صبح 7 بجے سے شام 7 بجے تک کھولنے کی اجازت ہے۔ جی بہت شکریہ فیصل قمر، ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کا۔ پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم ڈائیلاگ کی بات کر رہے ہیں، ہم ان سے NRO مانگ رہے ہیں، حکومت کو فرق پڑ چکا، اب ایک دھکا دینے کی ضرورت ہے۔ مزید ان کا کیا کہنا تھا، جانتے ہیں مدثر مجید سے۔ جی مدثر، آگاہ کیجئے گا اس حوالے سے، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے سربراہ اور امیر جماعت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان نے براول بھٹو زرداری مریم نواز کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کل ہونے والے اجلاس میں ملک بھر میں مظاہروں کے شیڈول کو طے کیا جائے گا اور پہیہ جام ہڑتال، شٹر ڈاؤن کا شیڈول بھی طے کریں گے۔ لانگ مارچ کی تاریخ کو بھی طے کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ 31 دسمبر تک تمام ممبران قومی اور صوبائی اسمبلی اپنے استعفیٰ اپنی اپنی پارٹیوں کو جمع کروائیں۔ استعفیٰ دیں گے تو پھر ان کی طرح استعفیٰ واپس نہیں چاٹیں گے۔ لاہور کا جلسہ تاریخی ہوگا اور حکومت کے لیے آخری کیل ثابت ہوگا۔ جلسے میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی گئی تو ملتان سے بھی برا حشر کریں گے۔ جی بہت شکریہ مدثر مجید، ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کا۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ ملک میں جو ہو رہا ہے اس کے پیچھے خفیہ ہاتھ ہے، کچھ ممالک پاکستان کو ترقی کرتا نہیں دیکھنا چاہتے۔ مزید انہوں نے کیا کہا، جانتے ہیں تصور ملک سے۔ جی تصور، آگاہ کیجئے گا اس حوالے سے، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ مجھے ہر پالیسی پر پاک فوج کی مکمل حمایت حاصل ہے۔ اپوزیشن کے ساتھ NRO کے علاوہ ہر چیز پر بات چیت ہو سکتی ہے۔ اپوزیشن اسمبلیوں سے استعفے دے گی تو نئے الیکشن کرائیں گے۔ اپوزیشن پر اعتماد ہے تو میں بھی پر اعتماد ہوں۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت مسلم ممالک کو غیر مستحکم کیا گیا ہے، جبکہ پاکستان میں بھی ایسا کرنے کی سازشیں کی جا رہی ہیں۔ اپوزیشن نیب کا خاتمہ چاہتی ہے تاکہ ان کے کیسز ختم ہو جائیں۔ جی بہت شکریہ تصور ملک، ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کا۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے کہا کہ سابق حکمرانوں کی کرپشن نے ملک کی بنیادوں کو کھوکھلا کیا، کرپشن کا خاتمہ تحریک انصاف کی حکومت کا مشن ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے بدعنوانی کی روک تھام کے عالمی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا کہ بدعنوانی کے باعث معاشرے میں بدامنی اور مایوسی پھیلتی ہے، کرپشن کا خاتمہ تحریک انصاف کی حکومت کا مشن ہے، نئے پاکستان میں کرپٹ لوگوں کی کوئی گنجائش نہیں۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا کرپشن کرنے والے عوام کے حقوق پر ڈاکہ ڈال کر اپنے منصب اور ملک سے غداری کرتے ہیں، کرپشن کے خلاف زیرو ٹالرنس کی پالیسی اپنائی گئی ہے۔ یہاں پر وقت ہوا ہے کمرشل بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔